हाँ बेटा, وهو यहाँ से محسن बला मन अस्लमा। بلى من أسلم हम्म, وجهه لله وهو محسن फल। فله शाबाश बेटा, पढ़े ना। فله अजरुहु أجره इंद रब्बी। أجره عند ربه आगे बेटा, शाबाश। ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقالت اليهود ليست ليست النصارى ليست النصارى على شيء أو शाबाश على बेटा। شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون يتلون الكتاب। يتلون الكتاب शाबाश बेटा। كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم आगे बेटा। الله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون आगे बेटा। वमन अज़लमु। ومن أظلم शाबाश बेटा, शाबाश। ممن منع مساجد الله आगे बेटा। أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلها إلا خائفين शाबाश। आगे बेटा। لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم माशाल्लाह बेटा, माशाल्लाह बेटा, वेरी गुड बेटा, शाबाश। हाँ बेटा, नमाज सुनाओ। शाबाश मेरे बेटे। Okay. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बिल अज़ीम सुब्हान रब्बिल अज़ीम सुब्हान रब्बिल अज़ीम। समिअल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बिल आला सुब्हान रब्बिल आला सुब्हान रब्बिल आला। अल्लाहु अकबर। अत्तहियातु लिल्लाहि व सलावातु व तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अस्सलामु अलैका अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैना अस्सलामु अलैना व अला वअला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना वहदहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। आगे बढ़ा दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आगे बेटा कमा बारकता अला इब्राहीम अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। माशाअल्लाह। रब्बी जअलनी मुकीमुस सलाती व मिन दुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बना इग़फ़िर ली वली वालिदैया वलिल मुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। आगे बेटा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। माशाल्लाह माशा वेरी गुड बेटा शाबाश।